अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हैदर। आप देख रहे हैं प्रोग्राम TRP 360। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की बेहिसी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की खाते में एक और जुल्म, एक और कत्ल उनके खाते में आ गया। अब देखना यह है, उनका इम्तिहान है कि वो नाजिम जोखियों के कातिलों को सजा देते हैं या नहीं, क्योंकि कातिल जो है मुबैना तौर पर उनका अपना MPA और उसका भाई MNA है। ये सारी तफसीलात क्या है, क्यों नाजिम जोखियों को कत्ल किया गया, वीडियोस अब तक जो आई हैं जिस बुनियाद पर कहा जा रहा है मुबैना तौर पर नाजिम जोखियों को कत्ल किया गया है, वो वीडियोस क्या है, मेन स्ट्रीम मीडिया पे क्या चल रहा है और हम आपको क्या बताएंगे इस वीडियो में। आखिर तक आप देखेंगे तो ये सारा मामला समझ में आ जाएगा कि नाजिम जोखियों कौन था और उसे क्यों कत्ल किया गया है। मैं आपको पहले आसान और सहल लफ्जों में बता देता हूं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के MNA हैं जाम अब्दुल करीम साहब। MNA कौमी असम्बली के मेंबर हैं और ये हल्का NA 236 मलीर से इलेक्ट हुए हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से इनका ताल्लुक है। इनके छोटे भाई हैं जाम ओवैस, ये MP हैं, सिंध असम्बली के मेंबर हैं और ये PS 69 यानी ठट्ठा से इलेक्शन जीते थे और ये सिंध असम्बली के मेंबर हैं। अब ये ताकतवर शख्सियात हैं, पैसे वाले लोग हैं, इनका अपना फार्म हाउस है और ये बहुत अस्त्रो रसूख वाले ठट्ठा और मलीर तक इनकी अप्रोच ज़ाहिर है। MNA और MP और इन इलाकों में इनका डंका जैसे कहते हैं ना बोलता है। अब हुआ ये है कि इन्हीं की बरादरी का, कोई अलहदा कौम का बरादरी का नहीं था, बल्कि इन्हीं की पार्टी का भी, पार्टी कारकुन भी है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का रहा है, अल्लाह उसे गरीक रहमत करे, नाजिम जोखियों, जिसका कत्ल हुआ। ये कत्ल कैसे हुआ मैं आपको समझा देता हूं, फिर अब तक पुलिस ने क्या किया है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए जैसा कि मैंने कहा इम्तिहान है, क्या वो अपने MPA के खिलाफ कार्रवाई करेंगे या नहीं करेंगे, अब ये वक्त बताएगा। क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ये दावा करती है कि अदम तशद्दुद की पॉलिसी है, इवन के वो ये दावा करते हैं कि हम किसी की ज़ाती ज़िंदगी पे ज़बानी बात भी नहीं करते। तो अब देखना ये है कि उनका अपना कारकुन अपने MPA के हाथों मुबैना तौर पर कत्ल कर दिया गया है या उसके ऑर्डर उसके गार्ड्स के हाथों कत्ल हो गया है। अब देखना यह कि होता क्या है। अब ये दो भाई हैं MNA और MPAs, जाम अब्दुल करीम MNA और जाम अवैस जो है ये MPA। हुआ ये है कि इनके कुछ मेहमान आए, उनका ताल्लुक अरब से था। सिंध में ठट्ठा और बलीर के दरमियान में एक रास्ता आता है नेशनल हाईवे के ऊपर, जिसके तिलोर का शिकार किया जाता है, लेकिन कानूनी तौर पे महकमा वाइल्ड लाइफ की जानिब से, क्योंकि महकमा वाइल्ड लाइफ जो है वो ऑपरेट होता है विफाक के सतह पर, तो विफाकी ये ऑर्डर है कि तिलोर के शिकार पर पाबंदी है कानूनी तौर पर। उसके लिए बाकायदा अप्रूवल लेना पड़ती है, कोई गैर मुल्की आके करेगा, दफ्तर खारजा एक लेटर जारी करता है और किस हद तक आप शिकार कर सकते हैं, कितना शिकार कर सकते हैं, उसका एक कानून मौजूद है। अब ये नाजिम जोखियों वहां से गुजरता है, इसने देखा कि इसके इलाके में रास्ते के अंदर एक जीप खड़ी है, एक बड़ी 4WD गाड़ी खड़ी है, जिसके अंदर कुछ अरब मौजूद हैं और वो शिकार की नीयत से रोड के दरमियान में खड़े। इसने उनसे पूछा कि आप रास्ता क्यों बंद करके खड़े हैं और उनकी वीडियो बनाना शुरू कर दी और उन्हें मना किया कि आप यहाँ शिकार नहीं कर सकते, कानूनी तौर पर गलत है। तो पहले मैं आपको वीडियो दिखा देता हूं कि वो तकरार हुई कहां से, उस पे उस गैर मुल्की ने क्या रिएक्शन दिया। पहले आप वो वीडियो देख लीजिए। अस्सलाम वालेकुम। ये है अरब लोग और हमें धमकियां दे रहे, हमारा रोड ब्लॉक करके खड़े हुए हैं। ये देखो, हमने इससे पूछा कि इधर क्या करे, हमारा इलाका है, तो हमें रोक के हमारा बदमाशी हमारे आगे कर रहे हैं। इसका गाड़ी का नंबर है, ये गाड़ी का नंबर है, ये हमारे से बदमाशी कर रहे हैं। ये बंदा है हमारे से बदमाशी कर रहा है, ये हमें धमकियां दे रहा है, पुलिस की और हमें धमकियां दे रहा है। ये देखो मोबाइल, ये वीडियो आपने देखी, इससे आपको अंदाजा हो गया होगा कि मामला तल्ख हो गए थे। इसके बाद जो नाजिम जोखियो है वो अपने घर आ जाता है इस तल्ख कलामी के बाद। अब वो जो गैर मुल्की थे वो अपने मेज़बानों को कहते हैं, यानी MPA जाम ओवैस और जाम अब्दुल करीम को कहते हैं कि एक शख्स वहाँ पे था, उसका ये हुलिया था, ये नाम था और उसने हमारी वीडियो बनाई और हमें शिकार करने से, तिलोर के शिकार करने से मना किया और हमें कहा कि गैर कानूनी, आप ये नहीं कर सकते। अब हुआ ये है कि जाहिर है इतने बड़े वडेरे को आप चैलेंज करेंगे, एक जाहिर है जाम कमाल तो एक आम आदमी है ना, तो आम आदमी जो है वो कौन होता है कानून की अमलदारी के हवाले से याद दहानी कराने वाला।
ظاہر ہے ہاتھ سے تو وہ نہیں روک سکتا تھا، لیکن اس نے ویڈیو بنائی اور اعلیٰ حکام تک پہنچانے کی کوشش کی، اس نے پولیس تک بھی پہنچائی، اسے سوشل میڈیا پہ پوسٹ بھی کر دیا۔ اب ہوا یہ ہے کہ اس کے بعد جام اویس صاحب کی جانب سے مبینہ طور پر دھمکیاں آنے لگی ہیں ناظم جوکھیو کو، اور اسے دھمکیاں یہ آنے لگی ہیں کہ سوشل میڈیا پر بالکل آپ اسی وقت اس ویڈیو کو ڈیلیٹ کریں، کیونکہ ویڈیو تیزی سے وائرل ہونے لگ گئی تھی، ورنہ پھر ہم آپ سے کسی اور طریقے سے پیش آئیں گے۔ اب ناظم جو ہے جسے قتل کیا گیا ہے، ناظم جوکھیو، اس کا جو بھائی ہے سابق کاؤنسلر بھی ہے، وہ اس کا نام ہے افضل، وہ بھی پاکستان پیپلز پارٹی کا سابق کاؤنسلر ہے۔ اب ہوتا یہ ہے کہ وہ سابق کاؤنسلر جب ناظم جوکھیو کو بلایا جاتا ہے، جام اویس اپنے ڈیرے پہ بلاتے ہیں کہ آپ نے ہمارے مہمان کے ساتھ گستاخی کی، آپ نے ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل کر دی، آئیں ذرا پیشی بھگتے۔ ملیر انہیں اپنے فارم ہاؤس پہ بلایا جاتا ہے۔ اب ہوتا یہ ہے کہ وہ فارم ہاؤس جب جاتا ہے تو سابق کاؤنسلر جو کہ افضل جس کا نام ہے، اس کا بڑا بھائی، وہ بھی ساتھ چل لیتا ہے کہ کہیں معاملہ تلخ نہ ہو جائے تو میں بیچ بچاؤ کراؤں، کیونکہ ان کے تعلقات پہلے ان سے رہے۔ تو بقول ان کے بھائی کے کہ مجھے اس گارنٹی پہ وہاں سے جانے کا کہا گیا کہ آپ کے بھائی کی ہم باز پرس کر کے سمجھا بجھا کے اسے واپس بھیج دیں گے، آپ جا سکتے ہیں۔ تو میں نے انہیں کہا کہ میں اپنی ذمہ داری پہ اپنے بھائی کو یہاں چھوڑ رہا ہوں۔ اس کے بعد اس پہ تشدد کیا گیا۔ اس کے بھائی کا بیان ابھی کیا ہے وہ آپ سن لیجئے، سیکنڈ ویڈیو یہ سن لیجئے جو ابھی تک ویڈیو وائرل ہوئی ہیں اس حوالے سے۔ ان میں السلام علیکم، رات کل شام جو جبل میں اساں ایندان عرب انہوں نے مجھے باغ کے یکملا کرے دھمکی ڈی، انہیں ویڈیو وائرل کے اساں گوٹھ میں ان کلومیٹر کے فاصلے تے شکار آیا گوٹھ جے ان میں تلور جے پویا پیسن دے مانو آنین تھا تے जेके असांजा वॾा सियासी लीडर केर साण छा नाला उन्हनि जा? जाम करीम है, जाम अवेस कोराम, जेके एमपी एमएनए असांजे तक जा आहिनि, असांजा पंहिंजा उन्हनि मुंहिंजे भाउ खे जॾहिं वीडियो वायरल थियो न पूरी फेसबुक ते हली, उन खां बाद जॾहिं उन वीडियो वायरल कई त उनखे धमकी ॾिनी, जाम गोराम मूंसां ॻाल्हाए, ख़ुदि आउं पाण डिस्ट्रिक्ट मेंबर आहियां साबिका, मूंसां जाम गोराम ॻाल्हाए थी तुंहिंजे भाउ खे गुई में कहिड़ो मिर्च आहे। तो मुझे बाबा हुन ग़लती थींदी, ची ग़लती कहिड़ी? पोइ हुन मूंखे चयो पेश कर मूं वटि हुनखे। पोइ जॾहिं पर्सनल सिक्योरिटी जाम करीम जो एमएनए जो नियाज़ सालार उहो मुंहिंजी राति 11 बजे मूंखे फ़ोन कयो, अची तुंहिंजे भाउ ऐं तूं हलो जाम करीम घुरायो, तव्हांखे फ़ैसिलो करायूं था, हलो तव्हां। उते जीअं पहुतासीं त जाम करीम जे गार्डन समेत जाम करीम मुंहिंजे भाउ खे उते माना काफ़ी तशद्दुद निशानो बनायो, तशद्दुद निशान बणायो, उनखे ज़ख़्मी कयो, कपिड़ा फाड़ियो। त मूंखे दुख थियो, मूं चयो साईं तव्हां ही छा पिया करियो, असां अव्हांजा ऐं असांजा चऊं हीउ मसइलो हेॾो उन्हनि कयो आहे। मूं चयो अव्हां तलूर मथिया या माण्हू मथिया अव्हांखे? उनखां पोइ वरी 3 बजे आउं निकितो, जीअं हुननि चयो त तुंहिंजो मामू वॾो ऐं तव्हां अचिजो हिते पंहिंजे जाम हाउस में, सुभाणे फ़ैसिलो आहे, तव्हां जाम हाउस पहुचो। उनखां बाद जीअं सुबुह असांखे मैसेज आयो तव्हांखे जाम साहिबु घुरायो, तुंहिंजे भाउ जो फ़ैसिलो आहे ऐं तुंहिंजे वॾनि जेके आहिनि वॾा उनखे वठी अचो। जीअं असां पहुतासीं त असांखे हुननि जे वॾनि ॿुधायो त उहा तुंहिंजो भाउ एक्सपायर थी चुको आहे, राति जाम साहिब वारनि जे हथां एक्सपायर थी चुको आहे। राति हुननि जे ओताक जे अंदरि हुननि तशद्दुद करे हुनखे मारियो। अच्छा उनजी डेड बॉडी किथे आहे? डेड बॉडी उन्हनि वटि आहे, उहो फ़िलहाल असांखे न पिया ॿुधाइनि। हाणे तव्हां रोड ब्लॉक कयो, तव्हांजो मुतालबो कहिड़ो आहे? मुतालबो असांजो त असांखे हुननि मथां एफआईआर कराई, त हुननि मथां कंहिंजे मथां एफआईआर कराईंदो? जाम करीम जाम अवेस कोराम ऐं नियाज़ सालार 3 माण्हू इहे इन्हनि कयो आहे। अच्छा तेसीं ताईं तव्हांजो रोड ब्लॉक हूंदो? इंशाल्लाह रोड ब्लॉक हूंदो, जेसीं असांखे इंसाफ़ मिलियो तेसीं ऐं डेड बॉडी जेसीं न मिलिया तेसीं असां हिते वेठा हूंदासीं, असां इंसाफ़ खपे। थैंक यू। तो ये है उसके भाई का बयान अफजल का कि वो कहता है कि मेरे भाई को बाकायदा बाउंड्री के बाहर ले जाने का कहा गया, तशद्दुद किया गया, और फिर वो कहते हैं कि हम पुलिस के पास गए, मेमन कोट पुलिस के पास गए, हम जो गुलशन हदीद का स्टील टाउन थाना लगता है उनके पास गए, उन्होंने भी हमारी नहीं सुनी। ज़ाहिर एमएनए एमपीएस के सामने, वो भी सिटिंग पार्टी के सिंध में जिनकी हुकूमत है उसके खिलाफ कौन बोलता। तो अब हुआ ये है कि इसके बाद रात 3 बजे पुलिस एसएचओ क्या कहते हैं, जिन्होंने कल रात एफआईआर दर्ज की है कि नाजिम जोखियो को किस तरह बेदर्दी से कत्ल किया गया है। मैं एग्जैक्ट वर्ड्स जो पुलिस एसएचओ के हैं मेमन गोट जहां एफआईआर हुई है, मैं उनका बयान आपको बता देता हूं। मेमन गोट के स्टेशन ऑफिसर एसएचओ खालिद अब्बासी के मुताबिक नाजिम सुजावल जोखियो की तशद्दुद ज़दा लाश जाम हाउस से मिली
جو کہ ملیر کے جام گوٹ میں پیپلز پارٹی کے ایم پی اے جام اویس کے فارم ہاؤس سے بدھ کی دوپہر 2:30 بجے ملی تھی۔ پھر وہ کہتے ہیں ایسا لگتا ہے کہ جام ہاؤس میں ہاتھا پائی کے دوران لاٹھیوں اور گھونسوں سے مارے جانے کے بعد مقتول کی موت واقع ہوئی ہے۔ پولیس نے کیس میں 2 ملزمان کو گرفتار کر لیا ہے، یہ وہ دعویٰ بھی کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ ملیر کے ایس ایس پی عرفان بہادر نے بتایا ہے کہ ناظم جوکھیو کی لاش کو قانونی کارروائی کی تکمیل کے لیے جناب پوسٹ گریجویٹ میڈیکل سینٹر منتقل کر دیا گیا ہے۔ انہوں نے اس بات کی تصدیق بھی کی ہے کہ 2 مشتبہ افراد کو تفتیش کے لیے حراست میں لیا گیا ہے۔ ایس ایچ او نے بھی کہا ہے 2 افراد کو گرفتار کیا گیا ہے۔ ایس پی بھی کہہ رہے ہیں کہ 2 مشتبہ افراد کو حراست میں لیا گیا ہے۔ اس کے بعد پولیس یہ کہہ رہی ہے کہ ناظم جوکھیو کے بھائی افضل جوکھیو کی شکایت پر تعزیرات پاکستان کی دفعہ 302 یعنی قتل کے مقدمے کا اندراج کیا گیا ہے۔ 34 مشترکہ نیت کے تحت مقدمہ درج کیا گیا، یہ اس کی ذیلی شک ہے۔ یہ ہو گیا معاملہ، آپ نے دیکھ لیا کہ اب تک جو پولیس نے کارروائی کی، اور یہ پولیس نے کارروائی کس صورت کی ہے پہلے نہیں کرنا چاہتی تھی پولیس۔ ظاہر ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی سندھ کے اندر، خاص طور پہ کراچی کے اندر پولیس کتنی بااختیار ہے آپ جانتے، تو اس پہ اہم کردار ادا کیا ہے جو سندھ میں اپوزیشن لیڈر ہے سندھ اسمبلی میں اور پاکستان پیپلز پارٹی کے ایم پی اے ہیں حلیم عادل شیخ صاحب۔ ان کو جب یہ پتہ چلا، ان سے لواحقین نے خود انہیں فون کیا، لواحقین نے اعتراف کیا کہ ہم نے خود رابطہ کیا اور ہم نے ان سے مدد مانگی ہے۔ جب مدد مانگی تو وہ فوراً پہنچے، اور انہوں نے اپنے اثر و رسوخ سے ایف آئی آر کٹوائی ہے۔ پھر وزیر اعلیٰ کو مجبوراً مراد علی شاہ کو یہ کہنا پڑا ہے کہ ٹھیک ہے قانون کے مطابق پولیس کارروائی کرے، اور یہ قانون کے مطابق کتنی ہوگی آپ سب جانتے ہیں۔ اتنے طاقتور لوگوں کو، ایک عام سا آدمی تھا وہ ناظم جوکھیو، بہرحال اس کے جو لواحقین ہیں، اس کا بھائی ہے، دیگر جو لوگ ہیں وہ ڈٹ کے کھڑے ہیں اور وہ آخر تک جانے کے لیے تیار ہے۔ اس وقت بھی احتجاج بھی ہو رہا ہے، اس حوالے سے بھی میں آؤں گا، آپ کو تفصیل سے بتاؤں گا۔ اب ان کے خاندانی، ان کے بھائی کے حوالے سے آپ کو بتا دیتے، مقتول کے بھائی اور کراچی کے علاقے گھکر پھاٹک کے سابق کاؤنسلر افضل، یہ ناظم جوکھیو جو قتل ہوا ہے اس کا بھائی سابق کاؤنسلر بھی ہے، پیپلز پارٹی کا ایم پی اے جام اویس اور ایم این اے عبد الکریم اپنے بھائی کے مبینہ قتل میں ملوث ہونے کا انہوں نے ڈائریکٹ الزام لگایا ہے، اور انہوں نے ایف آئی آر میں نامزد کروایا ہے ایم پی اے اویس جو ہیں جام اویس، انہیں کہ ایف آئی آر میں ان کا نام ہونا چاہیے۔ انہوں نے یہ تو آ گیا اب وہ معاملہ کہ اب علیم عادل شیخ کا جو میں ذکر کر رہا تھا، انہوں نے کیا کردار ادا کیا ہے۔ ظاہر ہے ان کی اس کوشش کو، کاوش کو سراہنا چاہیے۔ اگر علیم عادل شیخ صاحب انٹرفیئر نہیں کرتے، اس معاملے میں نہیں پڑتے، تو شاید یہ بات آگے نہ بڑھتی اور ایف آئی آر تک نہ ہوتی، یہ داخلے دفتر ہو جاتا سارا کچھ، جب معاملہ رفع دفع ہو جاتا، پیسے دے کے، دھمکیاں دے، پہلا ہتھیار دھمکی ہوتا ہے نا، اس کے بعد پیسے پہ آتے ہیں، وہ دے کے چپ کرا دیا جاتا۔ ایف آئی آر کٹ چکی ہے، ایف آئی آر آپ ساتھ دیکھ رہے ہوں گے فوٹیج میں، اور اب صورتحال یہ ہے کہ ایف آئی آر کے لیے بھی ان مظلومین کو احتجاج کرنا پڑا ہے، شدید احتجاج انہوں نے کیا ہے، تو پھر ایف آئی آر کٹی ہے۔ اب بھی نیشنل ہائی وے بند ہے۔ ہمارے رپورٹر نیوز 360 کے وہاں پہ موجود ہے، ابھی کچھ دیر قبل ہماری ان سے رابطہ ہوا ہے، تو بتا رہے ہیں کہ ابھی تک نیشنل ہائی وے بند ہے۔ بند اس لیے ہے کہ لواحقین اب یہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ ایف آئی آر تو ہوگی، قانونی پیپر ورک تو ہو گیا، ملزمان کو گرفتار کیوں نہیں کیا جا رہا۔ مختلف لوگوں نے، ہم نے بھی کوشش کی، جو ایم پی ہیں ان سے رابطہ کرنے کی کوشش، مسلسل ان کا فون بن جا رہا ہے، اور اب دیکھتے ہیں کہ عرب مہمانوں کی توہین، ہمارے مہمانوں کی توہین کی، ظاہر ہے طاقتور لوگ ہیں، اس کے پاداشت میں جان سے چلا گیا ایک ایسا شخص جو ملک میں قانون کی عملداری چاہتا تھا، جو چاہتا تھا کہ یہاں شکار منع ہے، قانونی طور پہ آپ شکار نہیں کر سکتے۔ اس نے اس کا ثبوت بھی لیا، اس نے ویڈیو بھی بنائی، اور اس کا انجام کیا ہوا۔ اور اب اس کے بعد اس کے لواحقین کی جان کو خطرہ ہے۔ اطلاعات یہ بھی آ رہی ہیں کہ ان کا بھائی جو سابق کاؤنسلر ہے، میں نے آپ کو بتایا افضل، اس کی جان کو بھی خطرہ بتایا جاتا ہے۔ ان کے بزرگوں نے یہ کہا ہے، ایک ویڈیو کلپ بھی آیا ہے کہ اس کے دوسرے بھائی کو بھی نقصان پہنچانے کی کوشش کی جائے گی اور ڈرایا دھمکایا جائے گا کہ اس معاملے کو رفع دفع کر دیں، آپ پیسہ لے لیں، آپ معاملہ پیچھے ہٹ جائیں، جو کہ ہمارے ہاں عموماً ہوتا ہے۔ طاقتور کو اس ملک میں سزا نہیں ملتی۔ پاکستان پیپلز پارٹی جو بڑے دعوے کرتی ہے انصاف کے، امن کے، ان کا امتحان ہے۔ یہ امتحان ہے بلاول بھٹو زرداری کا، یہ امتحان ہے آصف علی زرداری کا، یہ امتحان ہے مراد علی شاہ کا۔ اب دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ تو یہ ساری کہانی ہے ناظم جوکھیو کو
کیوں قتل کیا گیا اور اب تک سرکار نے، حکومت نے، سندھ حکومت حرکت میں آئی ہے ہی نہیں؟ کمنٹس میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ عرفان کو اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔